शफ़ी जान साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। शफ़ी जान साहब बताइएगा, मंगल पर इस वक्त सबकी नज़रें हैं। अलीमा खान साहिबा ने कल कहा कि सीएम केपीके विद 92 MPs अडियाला के बाहर पहुंच रहे हैं। क्या लाएमल होगा, क्या स्ट्रेटजी होगी और क्या इस वक्त आप लोगों का लाएमल है अगला और बैठने का क्या प्लान होगा? सबसे पहले आपका शुक्रिया। कल हमारा मानसहरा में जलसा था, वहाँ पे सीएम अफरीदी साहब मौजूद थे और उन्होंने वहाँ पे ऐलान भी किया कि वो अगले मंगल को आएंगे अलॉन्ग विद MPs और वहाँ पे जो आगे का लाएमल होगा वो वहाँ पे दिया जाएगा। देखिए, अलीमा आपा की जहाँ तक बात है, वो इमरान खान साहब की बहन है, उनका गुस्सा भी जायज़ है, उनका गिला भी जायज़ है और वो जो कह रही हैं उस पर अमल भी किया जाएगा। तो इंशाल्लाह मंगल को अफरीदी साहब अडियाला आएंगे अलॉन्ग विद MPs। अच्छा शफ़ी जान साहब, इससे पहले भी मुतादिद बार सीएम सोहेल अफरीदी साहब आ चुके हैं, रात भी उन्होंने वहाँ पर गुजारी है। सर्दियों की ठिठुरती हुई रात हमने देखा वहाँ पर गुजारी, सुबह हाई कोर्ट आए थे। अब की बार क्या ख़ास बात होगी? अगर आप इस दफ़ा फिर आते हैं, रात उधर गुजारते हैं, कोई इम्पैक्ट नहीं होता, तो अब की बार क्या ख़ास होगा ताकि हुकूमत पर कोई फ़र्क पड़े, खान साहब की रसाई या फिर उनको दवाई के हवाले से, इलाज के हवाले से, उनको मुंतकली के हवाले से क्या ख़ास बात होगी अब की बार? देखिए, एक चीज़ तो हम सबको समझनी होगी कि इस वक्त जो हुकूमत है ना ये आइन मानती है और ना कानून मानती है। जेल का सुपरडेंट इतना तगड़ा है कि वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ऑर्डर कोई मलूज़ खातिर नहीं लाता। अफरीदी साहब के पास हाई कोर्ट का ऑर्डर है, उसकी बहनें जो मंगल के रोज़ आती है तो उनके पास भी हाई कोर्ट का ऑर्डर है। उस हाई कोर्ट ऑर्डर के मुताबिक उनकी मुलाकात तय होती है और अफरीदी साहब को जो है वो जो हाई कोर्ट के ऑर्डर के मुताबिक उनकी मुलाकात भी खान साहब से तय है, लेकिन नहीं करवाई गई। जब हम मंगल के रोज़ आएंगे, वहाँ पे बैठेंगे, वहाँ पे लाएमल देंगे, तो हम प्रेशर भी बढ़ाएंगे और इस बार कुछ नया भी करेंगे। इस तरह तो नहीं होगा कि हम वहाँ पे आएंगे, बैठेंगे और घर चले जाएंगे। वहाँ पे जो है तमाम जो हमारी पॉलिटिकल कमेटी है, इस पे अभी डिस्कशन होनी है और इसको एक स्ट्रैटेजी बनाई जाएगी। मंगल के रोज़ तमाम MNAs MPs आपने कहा कि इस बार कुछ नया होगा। इससे पहले एक रात आप गुजारी थी, क्या इस दफ़ा आप हफ्ता 2 हफ्ते का प्लान बना कर आएंगे, अपने साजो सामान साथ लेकर आएंगे प्रॉपर? 2 दफ़ा वहाँ पे धरना दिया। एक दफ़ा सीएम अफरीदी साहब की मुलाकात नहीं हो रही थी तो धरना दिया गया। दूसरी दफ़ा जब सेहत का इशू बना तब वहाँ पे धरना दिया गया। अब जो मंगल को हम आएंगे तो अभी पॉलिटिकल कमेटी की मीटिंग इस पे होनी है और इसमें स्ट्रैटेजी जो है वो डिस्कस की जाएगी। कुछ चीज़ें हैं जो ऑन कार्ड्स हैं, तो तमाम तर चीज़ें हैं वो मंगल के रोज़ वाज़ेह कर देंगे। अच्छा शफ़ी साहब, ये बताइएगा, कल सोहेल अफरीदी साहब ने ये कहा बबांगे दहल जलसे में कि हम पार्टी के अंदर या पार्टी के बाहर किसी को इमरान खान नहीं बनने देंगे। आप समझते हैं कि पार्टी के अंदर कोई इमरान खान बनने की कोशिश कर रहा है? उनका इशारा किसकी तरफ था? नहीं, उन्होंने ऐसी ही जनरल एक बात कही। इमरान खान एक ही है। इमरान खान दूसरा कोई तहरीक इंसाफ के अंदर ना बाहर है। इमरान खान ही तहरीक इंसाफ का सरबराह है और वो एक ही है और वो जो भी फैसला करेंगे, जो भी हिदायत देंगे, मन वन कबूल। अच्छा, कुछ लोग इससे मुराद सईद के साथ जोड़ रहे हैं कि मुराद सईद साहब की जानिब से एक ट्वीट किया गया और उस ट्वीट के फ़ौरन बाद सोहेल अफरीदी की जानिब से बयान, कुछ लोग इसको जोड़ रहे हैं इसके साथ। तो क्या इस पर आप क्या राय रखते हैं? ये देखिए, तहरीक इंसाफ और अफरीदी साहब के ख़िलाफ़ तो डे 1 से ही कयास आराइयाँ हो रही है। आप रोज़ देखते हैं कि रोज़ आप उठते हैं, किसी को वज़ीर आला बना दिया जाता है, किसी को वज़ीर और मुशीर लगा दिया जाता है। AI से जनरेटेड जो है वो स्क्रीनशॉट्स शेयर किए जाते हैं। ऐसी कोई बात नहीं है, ऐसी कोई चीज़ उसके साथ जोड़नी चाहिए। मुराद सईद साहब ने ट्वीट की, उनको भी इमरान खान साहब के बारे में परेशानी है, इससे उसके साथ जोड़ना ज़्यादा। अच्छा, विद इन PTI बहुत ज़्यादा इस वक्त हम देख रहे हैं कि सोहेल अफरीदी साहब के ख़िलाफ़ जो है ट्वीट्स की जाती हैं सोशल मीडिया पर। तो क्या इस वक्त लाएमल है सोहेल अफरीदी के पास? क्या स्ट्रेटजी है इमरान खान को बाहर निकालने के हवाले से? कोई लाएमल तो तैयार किया होगा उन्होंने। पहली बात यह है कि अफरीदी साहब ने मैसेज भिजवाया था इमरान खान साहब को। सलमान सफदर साहब की जब मुलाकात हुई है और वहाँ पे उनको ये कहा गया था कि आपकी जो भी हिदायत होगी उसके लिए हम तैयार हैं। खैबर पख्तूनख्वा बिल्कुल तैयार है, अफरीदी साहब की तैयारी बिल्कुल कंप्लीट है। वहाँ से हमें ये बताया गया है कि आपने जो भी फ़ैसला करना है खान साहब की तरफ से, आपने महमूद खान अचकज़ई साहब से और अलामा नासिर साहब से कंसल्ट करना है, जिसके ज़मन में फिर एक मुलाकात भी वज़ीर आला साहब की उनसे हुई है और वहाँ पे बड़े क्लियरली वर्ड्स में अचकज़ई साहब ने ये बात कही है कि जो भी फ़ैसला होगा वो मैं करूँगा। खान साहब की भी ये हिदायत है, खान साहब जो भी हिदायत देंगे उसको मन वन कबूल करें। कोई नाराज़गी तो नहीं है तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान या वज़ीर आला के दरमियान या PTI के दरमियान? कोई गिले शिकवे दूर हो गए? देखिए, सियासी पार्टियों में सबका एक चीज़ पे मुत्तफ़िक होना ज़रूरी नहीं होता। हर बंदे की अपनी राय होती है। इख्तिलाफ़ राय जो है वो जमहूरियत का हुस्न है।
ایسی کوئی بھی بات نہیں ہے, دونوں کو ایک دوسرے پہ کمپلیٹلی اعتماد ہے. اچکزئی صاحب اگر آج اپوزیشن لیڈر ہے تو وہ عمران خان صاحب کی وجہ سے ہیں. ایم این ایز جو ہیں تحریک انصاف کے, انہوں نے ان کو ووٹ دیا. 5 مہینے ہم پھر ویٹ کرتے رہے نوٹیفیکیشن کے لیے. پھر جب اسٹریٹ موومنٹ کی مومنٹم بنا, پریشر بڑھا تو یہ نوٹیفیکیشن ہوا. تو تحریک انصاف کی وجہ سے وہ لیڈر آف اپوزیشن ہے, اور خان صاحب نے یہ ذمہ داری ان کو دی ہے. وہ جو فیصلہ کریں گے تحریک انصاف اس کے پیچھے. شفیق جان صاحب, آپ جو بات کر رہے ہیں کہ خان صاحب کی ہدایات کے مطابق سہیل آفریدی اس وقت چل رہے ہیں, لیکن دوسری طرف پی ٹی آئی کے جو اپنے لوگ ہیں وہ اس چیز کو, اس بات کو نہیں مان رہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ سہیل آفریدی کو ڈی چوکانا چاہیے, لانگ مارچ کرنا چاہیے. کیا وجہ ہے, وہ اس چیز کو آن کیوں نہیں کر رہے جو خان صاحب کے حوالے سے جو اب ہدایات آپ بتا رہے ہیں کہ انہوں نے سہیل آفریدی کو بذریعہ سلمان صفدر صاحب کے پہنچائی ہے؟ تو اس چیز کو پی ٹی آئی کی سوشل میڈیا, پی ٹی آئی کے کارکنان کیوں نہیں مان رہے آپ کے خیال میں؟ دیکھیے, تحریک انصاف میں ایک ہی عمران خان ہے, اس کی جو ہدایت ہوگی وہی ہم اس پہ, اسی لائن کو ہم فالو کریں گے. انہی کی یہ لائن ہے. کارکن تو اس چیز کو آن نہیں کر رہے, وہ تو کہہ رہے ہیں آپ لوگوں کو نکلنا چاہیے. دیکھیے, کارکن جو ہے وہ بڑا جذباتی ہے ہمارا, وہ بڑا سوشل میڈیا بھی وہ جو ہے عمران خان صاحب سے بڑا محبت کرتے ہیں, اور عمران خان صاحب کے متعلق جو بھی چیز ہوتی ہے تو وہ اس کے متعلق وہ بڑے جذباتی ہیں. کارکن جو ہے وہ ہمارا سرمایہ ہے, سوشل میڈیا ہماری طاقت ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ تمام لوگوں کو ایک پیج پہ ہونا چاہیے, تمام لیڈرشپ کو, سوشل میڈیا کو, ورکرز کو, کیونکہ یہ جو جنگ ہے یہ بہت بڑی جنگ ہے. یہ یہاں پہ نظام بدلنے کی بات ہو رہی ہے, اور جتنی بڑی جنگ آپ کی ہوتی ہے, جتنی بڑی تبدیلی آپ چاہتے ہیں, اس کے لیے جو ہے آپ کی اسٹرگل بھی اتنی بڑی ہوتی ہے. اگر تمام لوگ ہم ایک پیج پہ ہوں گے تو جو ڈیزائر ریزلٹس ہیں ہم حاصل کریں گے. منگل کو جو دنگل آپ سجانے جا رہے ہیں, اس میں جسٹ پارلیمنٹیرینز ہوں گے یا کارکنان کو بھی آپ لوگوں نے کال دی ہے؟ دیکھیں نہیں, صرف پارلیمنٹیرینز ہوں گے. آفریدی صاحب آئیں گے along with ایم پی ایز, ایم این ایز ہمارے خیبر پختونخوا سے, سینیٹرز پنجاب سے ہمارے لوگ آئیں گے, ہمارے عہدیدار آئیں گے, ٹکٹ ہولڈرز آئیں گے, اور سب کو آنا بھی. اسمبلی کا اجلاس بھی کیا ادھر ہی آپ لوگ کریں گے ارینجمنٹ وغیرہ؟ دیکھیے, اس پہ ذرا قانون اور آئین کو دیکھنا پڑے گا, کیونکہ خیبر پختونخوا کی اسمبلی کا اجلاس آپ خیبر پختونخوا سے باہر کہیں نہیں کر سکتے, اور خیبر پختونخوا کے اندر آپ کسی جگہ میں بھی کر سکتے ہیں. لیکن اگر کوئی ہمیں آئین اجازت دیتا ہو تو ہم ضرور وہاں پہ. اگر اڈیالہ نہ پہنچنے دیا گیا تو نہیں, وہ تو ہر صورت پہنچیں گے. اگر کوئی رکاوٹیں کھڑی کی جاتی ہیں, راستے بندش ہوتی ہے, گرفتاریاں ہوتی ہیں, تو اس کو کس طریقے ٹیکل کریں گے آپ لوگ؟ روز ہوتی ہے, ہر روز گرفتاریاں ہوتی ہیں پنجاب میں, ہر روز چار دیواری کا تقدس پر مال ہوتا ہے. تحریک انصاف اس سے بہت آگے جا چکی ہے. اچھا شفیع بھائی, یہ بتائیے گا کہ بیرسٹر غور صاحب نے رات کو آج ٹویٹ کیا کہ بشرا بی بی کو رات کے پروسیجر کے لیے لایا گیا, ان کو بتایا نہیں گیا. اس سے پہلے خان صاحب کو لایا گیا, نہیں بتایا گیا. ہائی کورٹ کا حکم تھا کہ ذاتی معالجین کو بتایا جائے گا, اعتماد میں لیا جائے گا, نہیں کچھ ہو رہا. اب جو سفارتی محاذ پر اپیرنٹلی جو کامیابیاں مل رہی ہیں, حکومتی لوگ کہہ رہے ہیں کہ اب تو یہ بھول ہی جائیں. تو اس پہ رائے میں آپ کیا دیکھتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ اب خان کا معاملہ داخل دفتر ہو گیا. دیکھیے, پہلی بات یہ ہے کہ اگر ثالثی کے رول پلے کرنے سے کوئی یہ سمجھتا ہے کہ وہ پاپولر ہو گیا ہے, یا عمران خان صاحب جو ہیں وہ پس منظر میں چلے گئے ہیں, یہ تو بڑا آسان حل ہے اس کا کہ آپ عمران خان صاحب کو باہر نکالیں, اڈیالہ کے چوک تک لے کے آئیں, اور وہاں پہ صرف ان کو کھڑا کر دے, پتہ لگ جائے گا کون کتنا پاپولر ہے. پھر اگر پاپولیرٹی کو جانچنا ہے آپ نے, تو پھر کوئی ایک الیکشن کرا دیں, الیکشن ان کیمرہ کرا دیں, کیمرہ وہاں لگا ہو تو ان کی ضمانتیں ہم ضبط کر دیں گے. پاپولر آج بھی عمران خان ہے, آج بھی سیاست کا مرکز جو ہے وہ عمران خان ہے. اڈیالہ کے ارد گرد پورے پاکستان کی سیاست جو ہے وہ گھوم رہی ہے. حکومتیں جو ہے اگر وہ اراکین پریس کانفرنس کرتے ہیں تو خان سے شروع ہوتے ہیں اور خان پہ ختم کرتے ہیں. تحریک انصاف ان کے اعصاب پہ سوار ہے. پاپولیرٹی جو ہے وہ عمران خان صاحب کے, وہ 90% لوگوں کا لیڈر ہے. ثالثی کا رول تھا, مذاکرات ہوئے, کامیاب تو نہیں ہو سکے. اگر ہو جاتے تو اچھی بات ہے, پاکستان کا وقار بلند ہوتا. ہم نے اس کے لیے اپنا جلسہ کینسل کیا, ریاست کے لیے, پاکستان کے لیے. جب بھی پاکستان اور ریاست کی بات ہوگی ہم پاکستان اور ریاست کے ساتھ کھڑے ہوں گے. ہم وہ لوگ نہیں ہیں جو دھمکیاں دیتے ہیں کہ ہم یہاں پہ OAC کانفرنس نہیں ہونے دیں گے. جب بھی پاکستان کی بات آئے گی ہم اپنے مائک بند کر دیتے ہیں, اور جب ان کی باری ہوتی ہے, جب یہ پوزیشن میں ہوتے ہیں, یہ اپنے مائک. تھینک یو.